अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे फ़िज़िकल जो प्रॉब्लम्स हैं स्टूडेंट्स के हवाले से, और वो इनडायरेक्टली टीचर्स को इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ाने में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। पहले हमने बात की थी जो हमारे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स थे, 4 प्रॉब्लम्स थे, और जो 4 प्रॉब्लम्स वो सारी साइकोलॉजिकल इशू के साथ थे। तो आज हम बात कर रहे हैं जो फ़िज़िकल जो हमारा मसाइल हैं जो स्टूडेंट्स के साथ होते हैं, और जो टीचर्स जो ख़ुसूसन जो लैंग्वेज टीचर्स होते हैं उनको पढ़ाने के लिए जब उनको पढ़ाना पड़ता है तो उनको जो फ़िज़िकल स्टूडेंट्स को जो मसाइल हैं उस हवाले से उनको क्या जो है ना मुश्किलात पेश आती हैं। तो आपको एक बार फिर बता दूं, जो हमारा कोड है वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का कोड 6508 है, टीचिंग इंग्लिश लैंग्वेज के हिसाब से है। तो आप तवज्जो कीजिएगा, तुम्हारे पास सामने जो आपके पास जो सामने पिक्चर आ रही है वो है फ़िज़िकल एलिमेंट। अब जो फ़िज़िकल एलिमेंट है, इस पैराग्राफ के अंदर 2-3 चीज़ें हैं कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि वो बाय बर्थ उनके अंदर कुछ मसला होता है, कुछ सुनने में उनको प्रॉब्लम आता है, या उनको उनकी ज़बान में कुछ ऐसी लुकनत होती है कि वो जब बोलते हैं तो रिडिक्यूल स्टूडेंट्स उनको पता लगता है कि यार अगर हम बोलेंगे तो हमारे, क्योंकि हमारी ज़बान के अंदर ऐसा कोई मसला है कि जब हम बोलने लगते हैं तो उसके अंदर जो एक लुकनत टाइप है, या कुछ स्टूडेंट्स जो है ना वो टा साउंड सही नहीं बोल पाते, कुछ का साउंड सही नहीं बोल पाते, तो एक अजीब किस्म की उनके जहन से जब वो वर्ड वो निकालते हैं तो वो अजीब सा वो वर्ड निकलता है। तो उन ऐसे बच्चों के अंदर एक एहसास कमतरी डेवलप हो जाता है। तो वो कहते हैं कि यार अगर हम टीचर जब हमें लैंग्वेज के हिसाब से जब बुलवाना चाह रहे हों, वो हमें कहें कि आप कुछ पढ़ें, तो वो क्लास के अंदर वो ऐसे स्टूडेंट्स जो होते हैं वो शाई होते हैं, वो एम्बैरेसमेंट फ़ील करते हैं कि यार जब हम पढ़ेंगे या बोलेंगे तो हम बच्चे हमारे ऊपर हंसेंगे। तो ऐसे हवाले से जो है ना वो ये भी एक मसला है लर्निंग के हवाले से लैंग्वेज टीचर्स के लिए कि जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको अगर ये मसला हो तो डेफिनेटली टीचर ऐसे स्टूडेंट्स को पढ़ाने में टीचर्स को मसाइल पेश आते हैं। अच्छा, अब इसमें एक बात उसमें ऐसे बात उसने की है कि मैं आपके सामने ये चीज़ लेके आता हूँ कि इग्नोरेंस आर पेरेंट्स एंड टीचर्स ऐड टू देयर, ये आर लिखा हुआ यहाँ पे ऑफ होना चाहिए था, इग्नोरेंस ऑफ पेरेंट्स एंड टीचर्स ऐड टू देयर प्रॉब्लम्स। अब स्टूडेंट्स को अगर ये पता है कि कि अगर हम बोलेंगे तो हमारी वो वर्ड जो हम सही नहीं बोल पाएंगे तो वो स्टूडेंट्स रिडिक्यूल करेंगे, लाफ एट करेंगे, हमारे ऊपर हंसेंगे। तो इस हवाले से वो कहते हैं कि 2 बातें हैं, वालिदैन और जो टीचर्स हैं अगर वो इस प्रॉब्लम के बारे में आगाह नहीं हैं तो वो भी एक मसला बन जाता है टीचर के साथ भी और बच्चे के साथ भी। तो दे डिवेलप इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स विच स्पॉइल्स देयर एबिलिटी ऑफ लर्निंग। तो एंड रिज़ल्ट क्या है, ऐसा स्टूडेंट लैंग्वेज लर्निंग के अंदर या लर्निंग का एक जो एटमॉस्फेयर है या उसके अंदर उसको सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो स्टूडेंट को होता है। नंबर 2 पे है हमारे पास इंटेलिजेंस। अब हमें ये एक बात है कि इख्तिलाफ जो है हमें ये भी पता है कि जो है ना वो हर स्टूडेंट एक जैसा ज़हीन नहीं होता, जिस तरह 5 उंगलियां नहीं होती एक जैसी, इस तरीके से हर स्टूडेंट एक हिसाब से ज़हीन नहीं होता। तो कुछ स्टूडेंट्स ऐसे स्लो लर्नर्स होते हैं कि जिनको बाकायदा टीचर्स को बाकी स्टूडेंट्स से अलग करके ज़्यादा टाइम देना पड़ता है। तो क्योंकि टीचर्स के पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता, उन्होंने सिलेबस कवर करना होता है और इतना उनके पास सब्र नहीं होता कि यार वो जो है ना वो इतनी आराम से बैठे रहें एक स्टूडेंट के लिए, 2 स्टूडेंट के लिए या 4-5 स्टूडेंट्स के लिए, और बाकी स्टूडेंट्स जो इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं जो जल्दी बात को पिक कर लेते हैं तो वो टीचर उनको छोड़ के उस तरफ आए। तो ये एक प्रॉब्लम टीचर्स के लिए है, यानी स्लो लर्नर का एक जो इशू है। अच्छा, अब इसमें उसने बात किया कि स्लो लर्नर्स रिक्वायर मोर टाइम एंड अटेंशन ऑफ द टीचर्स। तो नीचे उसने बात किया, द रिजल्ट सच लर्नर्स हाइड देयर इनएबिलिटी टू फॉलो क्विकली बाय कीपिंग क्वाइट एंड प्रिटेंडिंग टू फॉलो। तो ऐसे सूरत में स्टूडेंट्स जो होते हैं वो ऐसे प्रिटेंड करते हैं, बहाना करते हैं कि जी मुझे समझ आ गई है बिल्कुल, तो आप जो है ना वो आगे बढ़ाएं। तो ऐसी सूरत में या तो वो खामोश रहते हैं या वो प्रिटेंड करते हैं कि दे हैव
just learn whatever the advice has been given by the teacher. So on the other hand, very bright students sometimes directly affect the slow. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ دوسری صورت میں اگر کچھ بچے ذہین ہوتے ہیں، زیادہ ذہین ہوتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں. Similarly, just on the other hand, and very bright students sometimes diversely affect the slow learners. تو اگر کچھ اسٹوڈنٹس زیادہ ذہین ہیں تو وہ سلو لرنر کو اور زیادہ انفیریٹی کمپلیکس کے اندر ڈال دیتے ہیں. تو ایک چیز یہ ہو گئی. دوسری چیز یہ ہے کہ سملرلی جسٹ لائک پاورٹی، جس طرح سائیکولوجیکل امپیکٹ کے اندر پاورٹی آف دا پیرنٹس افیکٹ کر رہی تھی، یہاں وہ ریچنس آف دا پیرنٹس ان اسٹوڈنٹس کو افیکٹ کرتی ہے، اور وہ بھی نیگیٹو اس کے اندر فیلنگ پیدا کر دیتی ہے. تو وہ اسٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں، کیونکہ ان کے ذہن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ یار ہمارے پاس تو ہر چیز پہلے ہی موجود ہے، تو اب کیونکہ ہم کلاس میں گئے ہیں تو اتنا زیادہ ہمیں پڑھنے کی ضرورت نہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں جی کہ بس ہم ایک ٹائم پاس کرتے ہیں اور ادھر آ کے تھوڑا سا جو ہے نا وہ فن کرتے ہیں. تو یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ it has been observed that some rich learners consider learning nothing but waste of time and they enjoy telling a lie, robbing their class fellows just for the sake of fun. No doubt such rich students are intelligent, but they are found copying their parents who themselves believe in exhibition of wealth. وہ دولت کی جو نمائش ہے اس کے اندر وہ یقین رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی اتنا پڑھنا نہیں، بس ہمیں ٹائم جو ہے نا وہ گزارنا ہے، تو ہمارے پاس کیونکہ دنیا کی ساری فیسلٹیز ہیں لہذا نو پرابلم ہے جی، ہمیں کچھ وہ نہیں ہے کہ بھائی ہم اتنا زیادہ سر کھپائیں. تو اس کے اندر یہ چیز آ گئی. تو اب یہ چیزیں ساتھ ساتھ ذہن میں رکھتے جائیے. اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا جو ہے نا وہ کلاس روم انوائرمنٹ. اچھا، اب یہ یاد آپ نے رکھنا ہے کہ یہ ٹیچرز پرابلمز ہیں، سائیکولوجیکل پرابلمز، فزیکل پرابلمز، اور یہاں پہ اب کلاس روم انوائرمنٹ از آلسو سگنیفیکنٹ فیکٹر ان لرننگ. آئیڈیلی teaching environment should provide opportunity of self-expression to the learners and discussing their difficulties. کلاس روم کے اندر ایک ایسا ماحول جو ہے وہ ہونا چاہیے جس کے اندر جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکیں، اپنی فیلنگس کو ایکسپریس کر سکیں، جو پرابلمز ان کو ہیں اس کو وہ ایکسپریس کر سکیں، اور وہ شائنس ان کے اندر نہیں ہونی چاہیے، امبیرسمنٹ نہیں ہونی چاہیے کہ اگر ہم نے کوئی بات کی تو ہمیں ٹیچر جو ہے نا وہ ڈانٹ دیں گے، یا ان کو وہ ہمیں اس کے اوپر ہمیں اسٹرکٹنس جو ہے نا وہ اس حوالے سے پنشمنٹ، اور جو 2-3 ورڈس نے یوز کیے ہیں آن دی ادر اینڈ. یہ نیچے اگر آپ دیکھیں یہاں پہ کہ on the other hand short temperament and strictness of the teacher and punishment given on the certain occasions causing fear for the teachers, subject and school. تو ٹیچر کے حوالے سے بھی خوف بچوں کے اندر پیدا ہو جاتا ہے کہ یار یہ ٹیچر تمہیں اسٹرکٹنس کا بیہیویئر بڑا سخت ہے، تو یہ اگر ہم نے کوئی بھی ایسے کوئی بات کر دی تو ڈیفینیٹلی وہ جو ہے نا وہ ناراض ہو جائیں گے، اور اس سبجیکٹ سے بھی وہ خائف ہونے لگ جاتے ہیں، خوف زدہ ہو جاتے ہیں. 3 سے ٹیچر سے خوف زدہ ہوتے ہیں، اس سبجیکٹ سے خوف زدہ ہو جاتے ہیں جس سبجیکٹ کا وہ ٹیچر ہوتا ہے، اور پھر الٹیمیٹلی اسکول سے بھی خوف زدہ ہو جاتے ہیں. تو اس حوالے سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بچے اسکول بھی چھوڑ دیں. تو sometimes harsh words or even a hateful look of the teacher, learn wrong accent and pronunciation from the teachers who possess poor knowledge and vocal deficiency. تو ٹیچرز کی جو یہاں پہ پور نالج ہے وہ بھی اس کو افیکٹ کر سکتا ہے. وہ کہتے ہیں جی، اور اگر ٹیچر کو اتنا لینگویج کا جو ایکسنٹ ہے اس کو he does not know how to pronounce certain words and تو اس کے حوالے سے بھی اسٹوڈنٹس جو سنتا ہے وہی بولے گا. اگر اس نے پروننسیشن صحیح نہیں سنی تو وہ اسی حوالے سے وہ ورڈ جو ہے نا وہ غلط پروناؤنس کرے گا. تو یہ بھی افیکٹ کرتی ہے لرننگ لینگویج یا لینگویج لرننگ کا جو ایک پروسیس ہے اس کے اندر یہ بھی ایک بڑا ایلیمنٹ ہے. اچھا جی، دے آر اویئر آف دا سبجیکٹس وچ دے ٹیچ بٹ موسٹلی دے آر ان اویئر آف دی فزیکل اینڈ اسپیشلی دا مینٹل ڈسٹربنسز آف دا لرنرز. تو اسٹوڈنٹ جو ٹیچرز وہ کہتے ہیں کہ زیادہ تر جو اس پیراگراف کے اندر یہ ہے کہ زیادہ تر ٹیچرز جو ہوتے ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی اسٹوڈنٹس کی فزیکل کنڈیشنز کو دیکھتے ہیں یا ان کی مینٹل ڈسٹربنس کو بھی ان کو پتہ ہوتا ہے. جس طرح ہماری سائیکالوجی کے اندر انفرادی اختلافات کا ایک ایلیمنٹ ہے، ایک چیپٹر باقاعدہ اس کو ٹیچرز کو پڑھایا جاتا ہے اس کے اندر. تو کچھ ٹیچرز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی جو ہے نا وہ ان چیزوں سے بالا تر ہو کے وہ اپنا جو ایک فلو آف لرننگ ہے یا فلو آف ڈیلیورنس
آف سرٹن نالج ہے، وہ کنٹینٹ ہے، وہ ڈیلیور کرتے رہتے ہیں، اور وہ اسٹوڈنٹس کی جو ڈسٹربنسز ہیں، مینٹل ڈسٹربنسز ہیں، سائیکولوجیکل ڈسٹربنسز ہیں، یا کلاس روم انوائرمنٹ کا جو ایشو ہے وہ اس کو خاطر میں نہیں لاتے اور وہ اس کو لے کے چلتے رہتے ہیں. تو اس پیراگراف کے اندر اس چیز کو مینشن کیا گیا ہے. سو دے کیپ آن ٹیچنگ وداؤٹ ہیونگ any concept of the psyche of the learners, and this results in a classroom where teaching goes on without any learning taking place. تو یہ چیزیں آج ہم نے ڈسکس کی ہیں. سائیکولوجیکل امپیکٹ جو ہے وہ آلریڈی ہم نے پچھلی ویڈیو کے اندر شیئر کیا تھا آپ کے ساتھ، اور جو یہاں پہ اب جو فزیکل جو ہے چیزیں ہیں اس کے ساتھ ان چیزوں کو آپ کے سامنے میں لے کے آیا ہوں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آگے اس کو لے کے چلوں گا اور کچھ اہم چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. ویڈیو اگر پسند آئے تو کائنڈلی اس کو شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. تھینک یو ویری مچ.